बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बेटा कैसे मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। अच्छा बच्चों, आज हम बात करेंगे वफाकी तर्ज़ हुकूमत की। वफाकी तर्ज़ हुकूमत एक ऐसा तर्ज़ हुकूमत है जिसमें हुकूमत की जो है ना वो अमूमन दो इकसाम होती है, एक वफाकी दूसरी सूबाई। ठीक है। इंग्लिश में इसको फेडरल गवर्नमेंट के नाम से जाना जाता है, और फेडरल जो है वो लातीनी लफ्ज़ जो है फिडस से निकला है, इसका मायने है मुआहदा, समझौता, पंजाबी में ज़ुबान कर लेना, हामी भर लेना। ठीक है, तो ये इसके मीनिंग है। अडाइसी ने इसकी की तारीफ़ की हुई है कि वफाक एक ऐसी सियासी तंजीम है जिसमें कौमी इत्तेहाद और इख्तियारात को इलाकाई हकूक़ के साथ हम आहंग किया जाता है। ठीक है, यानी कि इलाकाई हकूक़ को देखा जाता है और कौमी हकूक़ को देखा जाता है। अब मुख्तलिफ ममालिक के अंदर मुख्तलिफ नामों से ये पुकारे जाते हैं। ये जो सूबे हैं, पाकिस्तान और इंडिया के अंदर सूबा बोला जाता है, अमेरिका के अंदर स्टेट, और स्विट्ज़रलैंड के अंदर से कैंटन बोला जाता है। अब वफाकी तर्ज़ हुकूमत की खसूसियात भी हैं। वफाकी तर्ज़ हुकूमत की पुत्र खसूसियात की बात करें तो खसूसियात से मुराद वैसे ये होता है कि ऐसी चीज़ जो एक चीज़ को दूसरी से मुख्तलिफ कर दे। ठीक है। अब आइन में बरतरी के इस कॉन्स्टिट्यूशन, इस तर्ज़ हुकूमत के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो आला है, बरतर है। ठीक है, किसी भी किस्म का कोई मामला होगा, कहीं पर कोई डेडलॉक होगा तो कॉन्स्टिट्यूशन से मदद ली जाएगी, कॉन्स्टिट्यूशन जो कहेगा वो होगा। तो अदलिया जो होती है वो कॉन्स्टिट्यूशन की आइन की मुहाफ़िज़ होती है। ठीक है जी। इसके बाद बेटा तकसीम इख्तियारात, कि इसमें इख्तियारात को जो है ना वो डिवाइड कर दिया जाता है। वफाकी तर्ज़ हुकूमत को अमूमी तौर पर दो या फिर 3 हिस्सों में इनको डिवाइड कर दिया जाता है। 2 हिस्सों में वफाक के इख्तियारात और सूबों के इख्तियारात, ये दो हो गए। बाज़ औक़ात बाद ममालिक के अंदर तीसरी किस्म के भी इख्तियारात होते हैं, जिसमें एक होगा वफाक इख्तियारात, दूसरा सूबे के इख्तियारात, तीसरा मुश्तरका इख्तियारात। ठीक है। इसके बाद तहरीरी और उस्तवार आइन के वफाकी हुकूमत का जो आइन होता है वो तहरीरी और उस्तवार होता है। फिर दो ऐवानी मुकर्ररा, कि जहाँ पर फेडरल गवर्नमेंट का निज़ाम होगा वहाँ दो ऐवानी मुकर्ररा जो है ना वो कायम की जाती है। एक होती है कौमी असम्बली और एक होती है सेनेट। कौमी असम्बली को ईवान ज़ेरी भी बोला जाता है और सेनेट को ईवान बाला भी बोला जाता है। जो कौमी असम्बली के मेंबरान होते हैं उनको डायरेक्ट अवाम इलेक्ट करती है, यानी कि आम लोग उसको वोट देते हैं, जो जीतता है वो MNA बन जाता है। और जो सेनेटर होता है उसको हम वोट नहीं देते, बल्कि जिनको हमने वोट दिए होते हैं वो आगे अपने लिए जो है ना वो सेनेटर्स का इंतखाब करते हैं, उनको वोट देने का हक है। जैसे सूबाई असम्बलियों के जो मेंबरान हैं वो अपने अपने मेंबरान को इलेक्ट करके उसको सेनेटर बनाएंगे। ठीक है बेटा, तो ये है इसकी कुछ सिग्निफिकेंस है। अब वफाकी हुकूमत की खूबियाँ मेरिट्स हैं। मेरिट्स में ये बड़ी रियासतों के लिए मौजू है, कि जैसे अमेरिका है, इंडिया है, चाइना है, पाकिस्तान है, इंडोनेशिया है। ये बड़े बड़े ममालिक हैं जिनकी 1.5 अरब आबादी है, 30-30, 40-40 करोड़, 20-20 करोड़ आबादी है। तो बड़ी आबादी के लिए, बड़ी आबादी वाले ममालिक के लिए ये इंतहाई मौजू जो है वो तर्ज़ हुकूमत है। दूसरे नंबर पे है जी अखराजात में बचत। बेटा जब छोटी हक रियासतें आपस में लेन देन करती हैं ना, तो फिर मुख्तलिफ सफ़रा एक दूसरे की तरफ जो है ना वो भेजना पड़ते हैं, और वो सफ़रा का फिर मुख्तलिफ खर्चा, बहुत ज़्यादा खर्चा होता है। तो इस तरह अगर छोटी रियासतें मिलकर एक मुल्क बना ले, तो फिर जैसे पाकिस्तान की बात कर लें कि पाकिस्तान के 4 सूबे हैं। अब चारों सूबों ने अगर एक दूसरे मुल्क के अंदर सफ़ीर रखने होंगे तो वो 4-4 रखेंगे, और अगर सब मुत्तहिद होकर जो है वो एक ही मुल्क बन जाएगा तो एक ही सफ़ीर किसी दूसरे मुल्क में जाएगा। तो इस तरह खर्चा थोड़ी सी बचत होती है। फिर मजबूत रियासत है, कि इसमें जो है ना वो रियासत को मजबूत बनाया जाता है। कैसे छोटी छोटी इकाइयाँ मिलकर जो है वो एक मुत्तहिद हो जाती है, और ये एक अपना दिफा कर लेती हैं और एक दूसरे का दिफा भी करने में कामयाब हो जाती हैं। फिर इस्तबदादियत की नफ़ी, के वफाकी हुकूमत मुतलक और अनानियत, नौकरशाही, इस्तबदादियत के जो रुझान है उसके सद्देबाब उसका हल निकाल लेती है। यानी कि अगर कोई गलत करता है तो उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन मौजूद है कि ये गलत किया जा रहा है, इससे जो है ना वो बचा जाए। कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक जो है ना वो फैसले फिर होते हैं।
پھر سیاسی سوجھ بوجھ میں اضافہ کہ چونکہ جہاں پر جمہوریت ہوتی ہے، جہاں پر وفاقی طرز حکومت ہوتا ہے، وہاں سیاسی جماعتیں بھی کافی جو ہے نا وہ ہوتی ہیں، اور سیاسی جماعتیں پھر ایک دوسرے کی مدد کرتی ہیں، سیاسی جماعتیں عوام کو جو ہے نا وہ کہہ لیں کہ سیاسی سوجھ بوجھ عطا کرتی ہیں، جس سے پھر وہ اپنا ووٹ بینک بڑھانے میں کامیاب ہو جاتی ہیں۔ پھر تجربات کے مواقع کہ اگر کوئی نیا قانون بنانا ہے تو صوبے کی کسی ایک ملک کے کسی ایک صوبے کے اندر نئے قانون کا تجربہ کر لیں، اگر وہ کامیاب رہے تو دوسرے ممالک کے اندر کہہ لیں کہ دوسرے صوبوں کے اندر وہ تجربہ کرے، اگر ناکام ہے تو وہیں کا وہیں وہ قانون ٹھپ کر کے رکھا جا سکتا ہے۔ پھر عالمی ریاست کا قیام کہ یہ فیڈرل گورنمنٹ کے نظام کے تحت پوری دنیا کا ایک ملک ڈکلیئر کیا جا سکتا ہے، پوری دنیا کا ایک جو ہے نا وہ سربراہ بنایا جا سکتا ہے۔ اب یہ خواب بھی حقیقت کا روپ لیتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے کہ پوری دنیا کا ایک سربراہ جس میں جو ہے نا وہ بن سکے، تو یہ جو ہے ایک اچھی چیز ہے کہ پوری دنیا کا ایک ہی جو ہے نا وہ سربراہ بنے۔ تو بات چل رہی ہے، آگے بات کرتے ہیں جی وفاقی طرز حکومت کی خامیاں، کہ کسی میں اگر کوئی خوبیوں کی بات ہے تو اس کے اندر خامیاں بھی ہوتی ہیں۔ خامیوں میں کہ یہ ایک پیچیدہ نظام حکومت ہے، کہ یہ ایک ایسا نظام حکومت ہے جس کو سمجھنے میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے۔ ہر فرد اس کا نظام حکومت کو، اس کے طرز حکومت کو، اس میں اختیارات کو سمجھنے میں جو ہے نا انتہائی دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ پھر ہے جی استوار آئین۔ استوار آئین کی سے تھوڑی سی خامی یہاں پر نکالی ہوئی ہے کہ یہ ایک ایسا آئین اس کے اندر جو بنا ہوتا ہے نا وہ سٹے رکھا جاتا ہے عمومی طور پر، یعنی کہ اس کے اندر تبدیلی جو ہے نا وہ تھوڑی مشکل ہوتی ہے، تو یہ چونکہ دنیا بدلتی رہتی ہے تو اس کے اندر تبدیلی کی جو ہے وہ ضرورت موجود رہتی ہے۔ تو اس طرح یہ جو آئین ہے، کانسٹیٹیوشن ہے، اس میں جو ہے نا وہ جامد ہو جاتا ہے، جم جاتا ہے، کہہ سکتے ہیں کہ وہ سٹے رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر علیحدگی کا خطرہ کہ مختلف جو صوبے مل کر ایک ریاست بناتے ہیں تو ان میں سے کوئی بھی صوبہ کبھی بھی اس کی عوام کا اگر دل کرے تو وہ اپنے ملک سے علیحدہ ہو کر نئی ریاست کا اعلان کر سکتا ہے، تو یہ ایک علیحدگی کا خطرہ بھی جو ہے نا ہمیشہ قائم رہتا ہے وفاقی طرز حکومت میں۔ پھر غیر معمولی اخراجات ہیں کہ وفاقی جو طرز حکومت ہے اس کے اخراجات جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں، جیسے کہ مختلف اکائیاں ہیں اور ان کے مختلف اکائیوں کی صوبائی اسمبلیز کے اجلاس بلائے جاتے ہیں، مختلف حکومتیں ہیں، مختلف وزراء ہیں، تو اس کے علاوہ الیکشن کا ایک الگ سے خرچہ ہوتا ہے، تو یہ تھوڑا سا نا مہنگا بھی یہ نظام حکومت طلب مانا جا سکتا ہے اس وجہ سے۔ پھر کمزور حکومت کہ اس کے اندر جو حکومت ہوتی ہے نا اس کو تھوڑا بلیک میل بھی کیا جاتا ہے، جیسے دو یا تین سیاسی جماعتیں مل کر اگر حکومت بنا رہی ہیں تو ایک سیاسی جماعت جو ہے وہ دوسرے کو متنفر کر سکتی ہے اور اپنی ہی جماعت کے خلاف سازش کر سکتی ہے، جس سے پھر مسائل جو ہے نا وہ پیدا ہو جاتے ہیں اور حکومت جو ہے نا وہ کمزور ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد ہے انتشار و خلفشار کہ اس میں جو ملک کے اندر جو ہے نا وہ انتشار پھیلنے کے خدشات ہمیشہ رہتے ہیں، کیونکہ ایک اکائی کے اندر کچھ اور انداز کے لوگ رہ رہے ہوتے ہیں، دوسری اکائی کے اندر اور انداز کے لوگ رہ رہے ہوتے ہیں، جس طرح دیکھیں پاکستان کے اندر پنجابی ہیں، سندھی ہیں، بلوچی ہیں، پٹھان ہیں، تو اس طرح جو ہے نا وہ انتشار کا خدشہ جو ہے نا ہمیشہ رہتا جب علاقائی کہہ لے کہ علاقائی آواز اٹھتی ہے، علاقائی نعرہ اٹھایا جاتا ہے۔ پھر عدلیہ کا آمرانہ رویہ، چونکہ وفاقی طرز حکومت کے اندر جو عدلیہ ہوتی ہے وہ با اختیار ہوتی ہے، وہ کسی کے انڈر نہیں آتی، وہ صرف اور صرف کانسٹیٹیوشن کے اندر آتی ہے، اور کانسٹیٹیوشن کی حفاظت بھی عدلیہ ہی کر رہی ہوتی ہے، تو پھر اس طرح عدلیہ جو ہے وہ من مانی کے فیصلے کرتی ہے اور ان سے کوئی پوچھ نہیں سکتا، تو اس طرح پھر عدلیہ کا نا ایک آمرانہ رویہ پیدا ہو جاتا ہے اور وہ من مانیاں کرتے رہتے ہیں۔ تو پتر آج کا یہ ایک ٹاپک تھا ہمارا وفاقی طرز حکومت۔ وفاقی طرز حکومت میں ہم نے پڑھا تھا وفاق کے بارے میں کہ وفاقی حکومت کیسی ہوتی ہے، پھر ڈائسی کی تعریف پڑھی، پھر ہم نے اس کی جو ہے نا وہ مختلف انداز سے ہم نے اس کی خوبیاں دیکھی، اس کی خامیاں دیکھی اور اس کی خصوصیات دیکھی ہے۔ یہ 3-4 قسم کی آج کی ہماری جو ٹاپک ہے وہ ہے: ایک فیڈرل گورنمنٹ کی تعریف، فیڈرل گورنمنٹ کیا ہے، ایک اس کی خصوصیات کیا ہے، اس کے میرٹس کیا ہے اور اس کے ڈی میرٹس کیا ہے بیٹا، ٹھیک ہے۔ اس کو اچھے سے پتہ تیار کیجئے گا، انشاءاللہ
کل نئے لیکچر میں انشاءاللہ ملیں گے. خیال رکھیں گے بیٹا. اللہ حافظ. السلام علیکم.